अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक हों और अल्लाह के फजल करम से मैं भी हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आप सब लोगों के लिए दुआ करती हूँ कि मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली हमेशा खुश हो आबाद रखे अल्लाह पाक। आमीन सुम्मा आमीन। आप पर अल्लाह ताला की रहमतों की बारिशें हों और खुशियाँ आप लोगों के घरों की जीनत बने और कोई भी मुश्किल परेशानी दुख तकलीफ़ आप लोगों के करीब ही ना आए। अगर कोई बहन भाई किसी आजमाइश में मुश्किल में है तो अल्लाह पाक उसकी गैबी मदद फरमाए अपने जनाब से। और किसी को भी अल्लाह ताला किसी इंसान का मोहताज ना करे। अल्लाह पाक अपनी जनाब से हमें अता करे। अल्लाह पाक उनकी मदद अपने गैबी ख़जानों से करे और किसी को मोहताज कभी भी ना करे। जब कभी ऐसा हो कि आप हर तरफ नाउम्मीदी के अंधेरे आपकी तरफ छा जाएं और कोई भी राह नज़र ना आ रही हो और आप पे मुश्किलों के पहाड़ टूट पड़ें, अगर कभी इस किस्म के हालात आ जाएं तो आप दुरूद इब्राहिमी की कसरत कर दें। उठते बैठते चलते फिरे वज़ू की भी कोई शर्त नहीं है, आप चलते फिरते दुरूद इब्राहिमी का विर्द करते रहें। फिर देखिए अल्लाह पाक गैबी मदद कैसे अता करते हैं। और दुरूद इब्राहिमी को ही रोज़मर्रा का वजीफ़ा बना लें। इसको पढ़ने से दुनियावी और दीनी मामलात अल्लाह ताला आपके सब दुरुस्त कर देंगे और दीनी और दुनियावी सारी नेमतें आपको मैसर आ जाएंगी। अल्लाह ताला आपकी गैबी मदद फरमाएंगे। और आप सोचें कि जिस शख्स की ज़िंदगी में गैबी मदद अल्लाह ताला की तरफ से आ रही हो तो सोचें उसकी ज़िंदगी कितनी बामकसद और खुशगवार होगी और उस ज़िंदगी में कितना लुत्फ़ और सरूर होगा। और इंसान अपने दुनिया पर आने पर और अपनी आखिरत पर कितना खुशकिस्मत हो सकता है, ये आप लोगों का अंदाज़ा नहीं है। एक दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की बरकत से आपको हर तरह की नेमत अल्लाह ताला अता करते हैं और कोई भी तंगी, और अगर आपकी तंगी है तो वो खुशहाली में बदल जाएगी। मेरी एक दोस्त हैं जो कि बहुत बकसरत दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हैं, तो उन सिस्टर ने अपनी स्टोरी मेरे साथ शेयर की है, तो मैं आप लोगों को भी बताती हूँ। वो कहती हैं कि मैं दुरूद शरीफ के बेनिफिट्स के बारे में अक्सर पढ़ती रहती थी और फिर मैंने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया। वो कहती हैं कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से जो लुत्फ़ व करम मेरे पे नाजिल होना शुरू हुआ तो उसकी बरकत से मैं दुरूद इब्राहिमी की तादाद बढ़ाती रही। जैसे ही मैं तादाद बढ़ाती थी अल्लाह ताला के लुत्फ़ व करम की बारिश होने लगी और मैं रूहानी तौर पे इतनी खुशहाल और पुरसुकून और मुतमईन हो गई कि मुझे किसी चीज़ की तमन्ना नहीं रही। और दुरूद शरीफ जितना हम खुशो-ख़ुज़ू से पढ़ेंगे, ये तौफ़ीक अल्लाह ताला की तरफ से होती है। जिसको अल्लाह ताला तौफ़ीक अता करते हैं उसको ही मिलती है। जिसको अल्लाह ताला हिदायत देते हैं उसको ही मिलती है। और जिसको अल्लाह ताला दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की तौफ़ीक अता करेंगे और उसी को मिलेगी। बस आप लोगों ने नियत करनी है और ये सोचना है कि मैंने ये करना है और करना ही करना है। तो फिर देखिएगा कितनी आसानियाँ होती हैं आपकी ज़िंदगी में। और फिर अल्लाह से आपका ताल्लुक़ बहुत ज़्यादा मज़बूत हो जाएगा क्योंकि आप हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहेंगे। दुरूद इब्राहिमी बहुत बड़ी इबादत है और अल्लाह ताला कहते हैं कि जो मेरे कामों में लगता है आप हर वक्त अल्लाह के कामों में लग जाएंगे। तो अल्लाह ताला फरमाता है जो बंदा मेरे कामों में लगता है मैं उसके कामों में लग जाता हूँ। वो कहती है कि मैंने हर चीज़ में मौजज़े देखने शुरू कर दिए। कोई भी चीज़ होती तो मुझे मौजज़ा नज़र आता कि कोई भी नामुमकिन काम जो मैं कहती कि नहीं हो सकता, ये तो मुमकिन ही नहीं, वो भी मैंने अपनी आँखों से होते देखे है दुरूद इब्राहिमी की बरकत से। और वो सिस्टर शेयर करती हैं कि मुझे कभी भी ज़िंदगी में किसी चीज़ की ज़रूरत होती थी तो ये नहीं कि मैं मारी फिरूँ या मैं किसी से मांगूँ या मैं किसी के आगे अपनी हाजत बयान करूँ। बस वो ख़्याल मेरे जहन में आता कि ये चीज़ अगर मुझे मिल जाए तो क्या ही अच्छा हो। तो आप यकीन करें कि वो चीज़ दूसरे दिन या थोड़े दिन बाद ही मुझे मिल जाती थी और मैं अल्लाह पाक का ये मौजज़ा देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती थी। और फिर मेरे जहन में आता कि ये दुरूद इब्राहिमी की ही बरकत है कि अल्लाह ताला के नज़र करम मुझ पे ठहर गई है। इसी तरह से कहती हैं कि जब मैं दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ती थी तो मेरे रिश्ते जो आते थे वो मुझे रिजेक्ट करके चले जाते थे क्योंकि मेरा रंग कुछ सांवला था और मेरी बाकी जो बहनें थीं उनका रंग वाइट था। तो इसी तरीके से मुझे रिजेक्ट करते रहे। तो इस रिजेक्शन की वजह से भी मैं ज़्यादा अल्लाह के करीब होगी कि मैं और ज़्यादा अल्लाह ताला से दुआएं मांगने लगी। और फिर मैंने दुरूद इब्राहिमी के बेनिफिट्स जब मैंने पढ़े तो मैं हैरान रह गई और फिर मैंने भी कसरत से पढ़ना शुरू कर दिया। तो आप यकीन करें कि उसके बाद फिर एक आंटी आई जिनके बेटा जो था वो बाहर था और वो कोई अच्छी और नेक लड़की के तलाश में थी। उनकी यही शर्त थी कि लड़की नेक और अच्छी होनी चाहिए।
باقی ان کی کوئی شرط نہیں تھی، نہ امیری نہ غریبی، کیونکہ ہم زیادہ امیر بھی نہیں تھے۔ تو سوچیں اس صورت میں لڑکی کا رشتہ کتنا مشکل ہو جاتا ہے کہ لڑکی کا کلر بھی سانولا ہو اور لڑکی والوں کے پاس دولت بھی نہ، تو آج کل کے دور میں یہ رشتہ بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیے پھر درود ابراہیمی کی برکت سے یہ معجزہ بھی ہوا کہ ان آنٹی کو یہ لڑکی پسند آ گئی، جس بہن نے اپنی یہ سٹوری شیئر کی ہے۔ تو وہ کہتی ہیں کہ میں ان کو پسند آ گئی، اور یقین کریں کہ 2 مہینے کے اندر ان کی شادی ہوگی، اور آج وہ ایک خوشحال زندگی گزار رہی ہیں۔ اولاد کی نعمت بھی ان کے پاس ہے، 2 بچے ہیں، اور وہ اپنے میاں کا بہت زیادہ احسان مند ہے، اور میاں اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے، اور بہت قدر کرنے والی سسرال ہے اس کی۔ تو جی یہ تھی درود ابراہیمی کے بینیفٹس اور فضیلت، جو کہ ہم لوگوں سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ ہر مسلمان جانتا ہے کہ درود ابراہیمی کی کیا فضیلت ہے اور کیا برکت ہے، بس ہم تھوڑی سستی کر جاتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم پڑھ پائیں گے نہیں، مگر ایک بار روٹین بنا لی تو دیکھیے گا کتنی آسانی ہوتی ہے۔ اسی طرح سے ایک اور میری بہن ہے، انہوں نے بھی اپنی سٹوری شیئر کی جب میں نے درود ابراہیمی والی ویڈیو ڈالی تھی، تو ان بہن نے بھی مجھے انسٹا پہ میسج کر کے تو یہ اپنی سٹوری سنائی تھی۔ تو وہ کہتی ہیں کہ ہم نے اپنا گھر سیل کر دیا تھا اور کسی اچھے گھر کی تلاش میں تھی، اور ہم مارے پھر رہے تھے، تقریباً 6 ماہ ہو گئے تھے، اور ہمیں کوئی بھی ڈھنگ کا گھر نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو ایک دن بیٹھے بیٹھے اچانک میں نے یوٹیوب پر درود ابراہیمی کی فضیلت کے بارے میں ویڈیوز دیکھی، تو اور پھر میں دیکھتی ہی چلی گئی، اور میں پھر پکا یقین اور پکی پوری ایمان اور اللہ تعالیٰ پر یقین کر کے میں نے درود ابراہیمی پڑھنا شروع کیا، اور ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اللہ پاک نے مجھے 8 دن کے اندر ہی ہمیں بہت اچھا گھر مل گیا، اور بہت اچھے علاقے میں ملا۔ تو میں اللہ پاک کا جتنا بھی شکر ادا کروں بہت کم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بے تحاشا نعمتوں سے نوازا ہے۔ تو میری بہنوں، یہ سٹوریز جو میں نے شیئر کی ہے، یہ اس لیے شیئر کی ہے تاکہ اور بھی بہنیں موٹیویٹ ہو سکیں، اور جو نہیں پڑھتی ہیں، ویسے تو سب مسلمان بہنیں ہیں اور درود ابراہیمی کا خاص اہتمام کرتی ہیں، مگر یہ سٹوری سنانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر ہمیں سستی آ جاتی ہے یا ہم سوچتے ہیں کہ ہم کل سے شروع کریں گے، تو یقین کریں آپ کے اندر جو نورانیت آئے گی نا درود ابراہیمی کی وجہ سے، وہ خوشی جو آئے گی نا، وہ تو کہنے سے باہر ہے۔ یہ تو آپ تجربہ کر کے دیکھیں، جب آپ خود پڑھنا شروع کریں گی تو پھر ہی آپ کو سمجھ آئے گی کہ کیسے نورانی لہریں آپ کے جسم کو اپنی لپیٹ میں لیتی ہیں، اور کیسے آپ کی بیماریاں جاتی ہیں، اور کس طرح سے آپ اپنے اللہ کے اور زیادہ قریب ہو جاتے ہیں، اور آپ کو عبادت کرنے میں مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ جیسے ہم سستی کر جاتے ہیں نا کہ یہ چلو تھوڑی دیر بعد کر لوں گی، تھوڑی دیر بعد پڑھ لوں گی، چلو اگر قرآن پاک کا ٹائم نکل گیا تو کوئی بات نہیں کل کر لوں گی، مگر آپ جب درود ابراہیمی بکثرت پڑھتے ہیں تو پھر عبادت میں سستی بالکل بھی نہیں آتی، اور آپ کا دل نماز پڑھ لی ہے نا تو آپ کا دل جا نماز سے اٹھنے کو نہیں کرے گا۔ یقین کریں، یہ تو میں نے خود بھی آزمایا ہوا ہے کہ بالکل آپ کا دل نہیں کرے گا، آپ کا دل کرے کہ میں کچھ اور تھوڑا سا پڑھ لوں، میں کچھ اور تھوڑا سا پڑھ لوں، کچھ اور عبادت کر لوں۔ یہ ہے درود ابراہیمی کی طاقت اور برکت۔ درود ابراہیمی کی فضیلت جاننے کا اور کیا آپ کو ملے گا کہ ہمارے جو نبی ہیں ان پر اللہ تعالیٰ اور فرشتے بھی درود ابراہیمی بھیجتے ہیں، تو اس سے بڑھ کر اور کیا فضیلت ہوگی کہ اللہ پاک خود ہمارے نبی پر درود ابراہیمی بھیجتے ہیں، اور تمام فرشتے بھی درود شریف پڑھتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی۔ جن بہن بھائیوں نے یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالا، ان کے لیے اللہ پاک جزائے خیر دے اور بہت ساری خوشیوں سے نوازے، اور ڈھیر ساری دنیاوی اور آخرت کی نعمتوں سے نوازے، اور اسی طرح کی ویڈیو مجھے شیئر کرنے کی ہمت اور توفیق دے اللہ پاک، اور مجھے بھی اتنی طاقت دے کہ میں بھی بکثرت درود ابراہیمی کی تلاوت کر سکوں، درود ابراہیمی پڑھ سکوں، اور اس پر عمل کر سکوں، اور قرآن پاک کی تلاوت کر سکوں، نماز پابندی سے ادا کر سکوں۔ تمام بہنیں جو سن رہی اگر نماز نہیں پڑھتی تو آج سے ارادہ کر لیں۔ تو اس کے ساتھ اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔